अगर कभी आपको किसी ने धोखा दिया है, आपकी बेइज्जती की है, आपकी खामोशी को कमजोरी समझा है या आपके खिलाफ साजिश की है, तो आज की ये गुफ्तगू आपके लिए है। क्योंकि हर दुश्मन को चीख कर, लड़कर या बदला लेकर नहीं हराया जा सकता। कुछ जंगें ऐसी होती हैं जो बेहतरीन हिकमत अमली से लड़ी जाती हैं, खामोशी से लड़ी जाती हैं, कदमों को थोड़ा पीछे हटा के लड़ा जाता है और उनकी फतह सबसे ज्यादा ताकतवर होती है। मेरे बहुत प्यारे व्यूअर्स, जहां से भी आप देख रहे हैं, आपको बहुत ज्यादा प्यार एंड वेलकम। अस्सलाम वालेकुम। आपकी मौजूदगी मेरे लिए बहुत कीमती है और अगर आप जिंदगी की ऐसी ही गहरी और दिल को छू लेने वाली बातें सीखना चाहते हैं जो इंसान को अंदर से मजबूत बना दें, तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। क्योंकि यहाँ हम सिर्फ बातें नहीं करते, हम सोच बदलते हैं। जिंदगी में ऐसा वक्त जरूर आता है जब हमें एहसास होता है सबसे बड़ा नुकसान दुश्मन नहीं बल्कि हमारा अपना रद्द अमल होता है। जब कोई हमें तकलीफ देता है तो हमारा दिल चाहता है कि हम भी वैसा ही जवाब दें, लेकिन जरा खुद सोचें, क्या आग को आग से बुझाया जा सकता है? आज हम बात करेंगे कि दुश्मन को किस हिकमत अमली से शिकस्त दी जा सकती है। आज मैं आपसे 10 तरीकों की बात करूंगी जिससे दुश्मन को बेहतरीन शिकस्त दी जा सकती है। माय डियर व्यूअर्स, हमारा सबसे पहला पॉइंट है, हर जवाब देने के बजाय खामोशी इख्तियार करें। क्योंकि खामोशी हमारा सबसे बड़ा हथियार है, कामयाब जिंदगी गुजारने के लिए और किसी को शिकस्त देने के लिए। जिंदगी में अक्सर लोग हमें जानबूझकर ऐसे हालात में ले आते हैं जहां हम फौरन रद्द अमल दें, कोई बुरा बोल दें, कोई मजाक उड़ा दे या कोई गलत इल्जाम लगा दे। दिल चाहता है फौरन जवाब दिया जाए, लेकिन हर बात का जवाब देना जरूरी नहीं होता। कभी कभी खामोश रहना ही सबसे बड़ा जवाब होता है। मिसाल के तौर पर, अगर कोई शख्स आपको बार बार तंग करे और हर बार उसे जवाब देते रहें तो वो और ज्यादा आपको परेशान करेगा। लेकिन अगर आप खामोश हो जाएं तो अपनी जिंदगी पे तवज्जो दें तो वो आहिस्ता आहिस्ता खुद ही कमजोर पड़ जाता है। याद रखें, खामोशी हमारी कमजोरी नहीं होती, ये एक ऐसा इंतखाब है जो आपको जज्बाती नुकसान से बचाता है। जब आप हर बात पर बोलना छोड़ देते हैं तो आपकी तवानाई महफूज रहती है और यही तवानाई आपको आगे बढ़ने में मदद देती है। मेरा सेकंड पॉइंट है, अपनी तरक्की को अपनी हिफाजत बनाएं। आपकी सबसे बड़ी ताकत आपकी तरक्की है, ना कि आपकी बचत। जब अपनी जिंदगी में आप आगे बढ़ते हैं तो आपके खिलाफ बोलने वाले खुद पीछे रह जाते हैं और ये बेहतरीन हिकमत अमली है। फर्ज करें कुछ लोग आपको नीचा दिखा रहे हैं, अगर आप रुक कर इनसे लड़ते रहेंगे तो आपका वक्त जाया होगा। लेकिन अगर आप उसी वक्त सीखने का काम करना शुरू कर देंगे, आप बेहतर बनने में लग जाएंगे, तो कुछ अरसे बाद हालात खुद बदल जाते हैं। लोग अक्सर इस शख्स को ज्यादा याद रखते हैं जो आगे निकल गया हो, ना कि उसको जो बहस में उलझा रहा। इसलिए अपनी तवानाई अपनी महारतों, अपनी सेहत और अपने काम पर लगाएं। तरक्की एक ऐसी दीवार है जो आपको गैर जरूरी लोगों से खुद ब खुद दूर कर देती है। थर्ड पॉइंट है, दुश्मन की बातों को सुनकर सिमत ना बदलें, यानी खुद को डीप ट्रैक ना करें, नेगेटिव ना हो, पॉजिटिव रहें, हिम्मत पकड़ें। कुछ लोग आपको रोकने के लिए आपकी सोच बदलने की कोशिश करते हैं। वो आपको डराते हैं, शक में डालते हैं या आपकी मेहनत को बेमानी बनाने की कोशिश करते हैं। लेकिन अगर आपने इस बात को नहीं समझा तो आप अपनी सिमत बदलते रहेंगे और कभी भी आगे नहीं बढ़ सकेंगे। आपको अपनी मंजिल वाज़िया रखनी होगी। मिसाल के तौर पर, अगर कोई शख्स आपसे ये कहता है कि आप ये काम नहीं कर सकते, तो इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि आप नहीं कर सकते। डीमोरलाइज होने की जरूरत नहीं है, ये सिर्फ उसकी राय है, हकीकत नहीं। जो लोग खुद तरक्की नहीं कर पाते, जो लोग खुद आगे नहीं बढ़ पाते, वो अक्सर दूसरों को भी रोकने की कोशिश करते हैं। इसीलिए हर आवाज पर कान ना धरें, अपनी सोच को मजबूत रखें और अपने कदमों को बामकसद रखें, अपने मकसद पर कायम रहें।
میرا 4تھ پوائنٹ ہے اپنے روزمرہ کے معمولات کو مضبوط رکھیں. دشمن اکثر آپ کو بڑے حملوں سے نہیں ہراتا بلکہ آپ کے روزمرہ نظام کو خراب کر کے ہراتا ہے. وہ مختلف چالیں چلتا ہے. اب یہ آپ کا کام ہے کہ آپ نے ان چیزوں کو سمجھنا ہے، غلط رویوں کو سمجھنا ہے، غلط چالوں کو سمجھنا ہے. اگر آپ کا معمول خراب ہو جائے گا تو آپ کی زندگی بھی آہستہ آہستہ کمزور ہونے لگتی ہے. آپ نے غلط معمولات سے بچنا ہے. صبح دیر سے اٹھنا، وقت ضائع کرنا یا بغیر مقصد کے دن گزارنا، یہ سب چیزیں آپ کو اندر سے کمزور کریں گی، آپ کی ترقی کو روک دیں گی. اگر آپ اپنے آپ کو مضبوط کرنا چاہتے ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ کوئی بھی آپ کو ہلا نہ سکے، تو آپ اپنا روزمرہ نظام مضبوط رکھیں. وقت پر اٹھیں، اپنا کام مقررہ وقت پر کریں اور اپنے دن کو پلان کے ساتھ گزاریں. ایک شخص نے بتایا کہ جب اس نے اپنی روٹین ٹھیک کی تو اس کی پوری زندگی بدل گئی. پہلے وہ ہر وقت پریشان رہتا تھا لیکن جب اس نے نظم و ضبط سیکھا تو خود پر قابو پا گیا. میرے پیارے ویورز، اگر آپ میرے ساتھ ہیں تو نمبر 5 کمنٹ میں لکھیں اور لائک کریں ویڈیو کو. میرا 5تھ پوائنٹ ہے جذباتی رد عمل کی جگہ سوچ سمجھ کر عمل کریں. زیادہ تر لوگ جذبات میں آ کر غلط فیصلے کرتے ہیں اور بعد میں پچھتاتے ہیں. دشمن بھی یہی چاہتا ہے کہ وہ آپ جذباتی ہو جائیں اور غلط فیصلہ کریں. اگر کوئی آپ کو غصہ دلائے تو فوراً جواب دینے کی بجائے چند لمحے رکیں. سوچیں اس کا فائدہ کیا ہوگا؟ کیا یہ بات میرے لیے فائدہ مند ہے یا نقصان دہ ہے؟ سوچ کے عمل کرنا ایک بہت بڑی حکمت عملی ہے. اس بات کو ہمیشہ یاد رکھیں. مثال کے طور پر اگر کوئی آپ کو برا کہے تو آپ فوراً اسی لہجے میں جواب دیں تو معاملہ بڑھ جائے گا. لیکن اگر آپ خاموش رہ کر بعد میں سوچ سمجھ کر فیصلہ کریں تو آپ خود کو بڑی غلطی سے بچا لیتے ہیں. زندگی میں طاقتور وہ نہیں ہوتا جو جلدی رد عمل دکھاتا ہے، بلکہ وہ ہوتا ہے جو صحیح وقت پر صحیح فیصلہ کرتا ہے، اور یہی بہترین حکمت عملی ہے. مائی 6 پوائنٹ، اپنی کامیابی کو آہستہ آہستہ بڑھاتے رہیں. کامیابی ایک دن میں نہیں آتی، یہ بات ہمیشہ یاد رکھیے گا، اور نہ ہی اسے چھپایا جا سکتا ہے. جب آپ چھوٹے چھوٹے قدموں سے آگے بڑھتے رہیں گے، چھوٹی چھوٹی پلاننگ کریں گے، ڈسپلن میں رہیں گے، کنسسٹنسی کو برقرار رکھیں گے، تو ایک وقت آتا ہے جب آپ خود بھی اپنی تبدیلی محسوس کرتے ہیں. بہت سے لوگ شور مچاتے ہیں، سارے لوگوں کو بتاتے ہیں اور بڑے جوش سے بڑے بڑے خواب دیکھتے ہیں شروع میں. لیکن کیا ہوتا ہے کہ جتنا جلدی جوش میں آتے ہیں اتنی جلدی وہ ہار بھی جاتے ہیں. اور جو لوگ خاموشی سے بغیر بتائے ڈسپلن کے ساتھ تھوڑا تھوڑا کام کرتے رہتے ہیں وہ آخر میں آگے نکل جاتے ہیں. وہ آپ نے کہاوت تو سنی ہوگی، سلو اینڈ اسٹڈی ون دا ریس. اگزامپل دیتی ہوں میں آپ کو کہ ایک شخص روز 1 گھنٹہ نئی مہارت سیکھتا ہے. شروع میں کسی نے اس کی طرف توجہ نہیں دی، لیکن 1 سال بعد وہ اسی مہارت کی وجہ سے بہتر نوکری حاصل کر سکتا ہے. اب وہی لوگ جو اس کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں اس سے مشورے لینے آتے ہیں. تو لہٰذا کامیابی جوش کے ساتھ شور مچا کے نہیں حاصل کی جاتی، بلکہ خاموشی اور تسلسل بہت ضروری ہے. جب آپ ہر دن اپنے اندر بہتری لاتے ہیں تو ایک وقت ایسا آتا ہے کہ آپ کے دشمن اور ساری دنیا آپ کی کامیابی کو دیکھتی ہے. میرا 7 پوائنٹ ہے، زندگی میں ہر انسان ضروری نہیں ہوتا. غیر ضروری لوگوں سے فاصلہ رکھیں. کچھ لوگ آپ کی زندگی میں صرف شور، الجھن اور پریشانی لاتے ہیں. وہ آپ کے خوابوں کو کمزور کرنا چاہتے ہیں، آپ کو کمزور کرنا چاہتے ہیں، آپ کے کانفیڈنس کو شیک کرنا چاہتے ہیں، شیٹر کرنا چاہتے ہیں، آپ کے اعتماد کو ہلانا چاہتے ہیں. اگر آپ ہمیشہ کسی کو خوش کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ کی توانائی کھو دیں گے. ہر شخص آپ کی سوچ کو سمجھ ہی نہیں سکتا ہے اور نہ دوسروں کو سمجھانے کی کوشش کریں. اپنے آپ پہ فوکس رکھیں
सारी तवज्जो अपनी तरक्की की तरफ करें, अपने काम की तरफ करें, दूसरों पे कुछ भी साबित करने की कोशिश ना करें। तरक्की खुद ब खुद आपके कदम चूम लेगी। आपको मैं एक पौधे की एग्जांपल देती हूँ। सोचें आप एक पौधा है, अगर आपके इर्द गिर्द कुछ ऐसे लोग होंगे जो हर वक्त आपकी जड़ों को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे, तो आप कभी मजबूत नहीं हो सकेंगे। इसलिए जरूरी है कि आप ऐसे लोगों से फासला रखें जो आपको नीचे खींचते हैं, आपको तरक्की से रोकते हैं, डिमोरलाइज करते हैं, आपको डिस्करेज करते हैं। ये मतलब नहीं है कि आप बदतमीज हो जाएं या सबसे ताल्लुक तोड़ लें। बस इतना समझें कि हर शख्स को आपकी जिंदगी में बराबर जगह नहीं दी जा सकती। मेरा 8th पॉइंट है, आर यू देयर? देन राइट पॉइंट नंबर 8, अपनी तवानाई सिर्फ अहम कामों पर लगाएं। इंसान की सबसे बड़ी कमजोरी ये है कि वो अपनी तवानाई गैर जरूरी बातों में लगाता है, गैर जरूरी कामों में लगाता है। किसी से बहस करना, शिकायतें करना, लोगों की जिंदगियों पर तवज्जो देना, अपनी जिंदगी पे तवज्जो देने की बजाय खाम में वक्त जाया करना, सोशल मीडिया पर वक्त जाया करना, खाम मोबाइल पे स्क्रॉलिंग करना, ये सब आपको अंदर से खाली कर देते हैं। अगर आप दिन भर सिर्फ ये सोचते रहेंगे कि किसने क्या किया, किसने क्या कहा, कौन क्या कर रहा है, तो आप अपने असल मकसद से दूर हो जाएंगे। लाइक अ स्टूडेंट, अगर वो अपना ज्यादा वक्त दोस्तों की बातों पर और फजूल सरगर्मियों में गुजारेगा, अपनी पढ़ाई को वक्त नहीं देगा, बाकायदगी से अपनी रूटीन नहीं बनाएगा, इधर उधर के कामों में वक्त जाया करेगा, तो क्या होगा? उसकी पढ़ाई मुतासर होगी। लेकिन अगर वो अपनी तवानाई सिर्फ पढ़ाई और सीखने पर लगाएगा तो उसका मुस्तकबिल बेहतर हो सकता है। अपनी जिंदगी को बहुत सिंपल रखें, सादा रखें, किसी पर रद्द अमल ना दें, सिर्फ वो काम करें जो आपको आगे ले जाएं। यही असल समझदारी है। मेरा 9 पॉइंट है जो आजकल सबसे बड़ा मसला है, जिससे इंसान कोई भी नहीं बचता। सोशल मीडिया पर वजाहतें देने से गुरेज करें। आज के दौर में लोग हर बात का जवाब सोशल मीडिया पे देना चाहते हैं। कोई इल्जाम लगे तो फौरन वजाहत, कोई बात हो फौरन दिफा। हर चीज का जवाब देना जरूरी नहीं होता। कुछ लोग कोई चीज देखेंगे, उस पर कमेंट करेंगे, उसके जवाब में कुछ दूसरे लोग कमेंट करेंगे। वो आपस में बात होते होते बाज़ औक़ात वो अपनी शाइस्तगी के मकाम से भी गिर जाते हैं। याद रखें, क्रिटिसिज्म इस्लाह के लिए होती है। आप अच्छी क्रिटिसिज्म करें, आपके अंदर भी पॉजिटिव चेंजेस आएंगी। और ये भी जहन में रखें, सोशल मीडिया पर हर शख्स को आप नहीं समझा सकते। कुछ लोग सिर्फ आपका रद्द-ए-अमल देखना चाहते हैं, उनको इससे कोई मतलब नहीं होता आप सच्चे हैं या झूठे हैं। वो जस्ट आप लोगों को प्रोवोक करते हैं। अगर आप हर बात का जवाब देने लगेंगे तो आपका वक्त, ज़हनी सुकून, इज्जत, तीनों चीजें मुतासिर होंगी। ना तो आपको ज़हनी सुकून मैसर आएगा और ना अपनी इज्जत की आप हिफाजत कर सकेंगे। और वक्त तो जितना चाहे बर्बाद कर लें आप सोशल मीडिया पर। बाज़ औक़ात खामोश रहना ही आपकी इज्जत को महफूज रखता है। हर चीज पर रद्द-ए-अमल देना जरूरी नहीं होता। मिसाल के तौर पर एक शख्स के बारे में गलत बातें फैलाई गई तो उसने जवाब देने की बजाय अपना काम जारी रखा। कुछ वक्त गुजरा, लोग खुद ही खामोश हो गए और फिर उनकी समझ में आ गया कि हकीकत क्या है, कौन सच्चा है, कौन झूठा है। कभी कभी हमें इन फजूल किस्म की बहस से बचना चाहिए। वक्त साबित करता है और वक्त हमेशा हर चीज को खोल के सामने रख देता है। और ये बात हमेशा याद रखें, आपकी असल पहचान आपका काम है, आपकी तरक्की है। आपकी फजूल किस्म की ये बहसें देना, बहसें करना और वजाहतें देना नहीं। इसी पॉइंट के जवाब में मेरा नेक्स्ट पॉइंट है। अगर आप मेरे साथ हैं तो लिखें कि आई एम विद यू, आई एग्रीड विद यू। मेरा 10th पॉइंट है, मैंने कहा मेरे 9th पॉइंट के जवाब में है ये, तो वक्त को अपना सबसे बड़ा जवाब बनने दें। वक्त एक ऐसी चीज है जो हर सवाल का जवाब खुद दे देता है।
آپ کو کسی کو سمجھانے کی، کسی سے الجھنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ جب لوگ آپ پر شک کرتے ہیں اور آپ کو کم سمجھتے ہیں یا آپ کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں تو آپ کا سب سے بہتر اور بہترین جواب وقت ہوتا ہے۔ ایک شخص کے بارے میں کہا گیا کہ وہ کبھی کامیاب نہیں ہوگا، لیکن اس نے انتہائی خاموشی سے، مستقل مزاجی سے اپنی محنت کو جاری رکھا۔ کچھ سال بعد وہی لوگ جو اس پر شک کر رہے تھے، اس پر باتیں بنا رہے تھے، اس کی مثال دینے لگے۔ وقت جلدی فیصلہ نہیں کرتا، جلدی انصاف نہیں کرتا، لیکن جب بھی کرتا ہے صحیح کرتا ہے۔ اس لیے جلدی کچھ بھی ثابت کرنے کی کوشش نہ کریں، اپنی محنت کو جاری رکھیں، اپنے اندر ڈسپلن پیدا کریں اور وقت خود بولے گا۔ میں یہی کہوں گی کہ حقیقت وہی رہتی ہے کہ الفاظ نہیں، وقت اور عمل انسان کی اصل پہچان ہوتے ہیں۔ آخری جو میں آپ کو پیغام دینا چاہوں گی وہ یہ کہ اتنی سی بات سمجھ لیں کہ زندگی میں ہر جنگ لڑنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ کچھ دشمن باہر سے نہیں ہوتے، ہمارے سب سے بڑے دشمن ہمارے اندر چھپے ہوئے ہیں۔ کس طرح؟ غصہ، رد عمل اور جلد بازی کی صورت میں۔ جب آپ خاموشی سے اپنی زندگی بہتر بناتے ہیں تو بہت سی لڑائیاں خود بخود ختم ہو جاتی ہیں۔ اصل طاقت چیخنے میں نہیں ہے، چلانے میں نہیں ہے، جلد بازی میں نہیں ہے، فوراً رد عمل دینے میں نہیں ہے، بلکہ خود کو بدلنے میں ہے۔ جب آپ نے وقت کو سنبھال لیا، اپنی سوچ کو صاف کر لیا، اپنی محنت پر فوکس کیا تو پھر کوئی آپ کو نہیں روک سکتا۔ ایک اہم نکتہ جو میں نے شروع کیا ہے کہ میں سب سے آخر میں ایک بہت کی پوائنٹ بتایا کروں کہ خوش رہنا سیکھیں۔ جی ہاں، خوش رہنا، کیونکہ آپ کی حقیقی خوشی، آپ کا سکون، آپ کی مسکراہٹ وہ چیز ہے جو دشمن کبھی برداشت نہیں کر پاتا۔ ایک بزرگ نے کہا تھا، اگر تم اپنے دشمن کو سزا دینا چاہتے ہو تو ایک ایسی زندگی جیو جس پر تمہیں فخر ہو۔ تو آج خود سے ایک وعدہ کیجئے، میں اپنے دشمن کو اپنی نفرت سے نہیں، اپنی ترقی اور اپنے سکون اور اپنے کردار سے شکست دوں گا، کیونکہ آخر میں جیت اس کی نہیں ہوتی جو زیادہ شور مچاتا ہے، جیت اسی کی ہوتی ہے جو خاموش رہ کر اپنی منزل تک پہنچ جاتا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے دل کو لگی ہو تو چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں، تاکہ ایسی ہی سچائی اور طاقت دینے والی ویڈیوز میں آپ تک پہنچاتی رہوں۔ آپ مجھے کمنٹس میں یہ بتائیں، کیا آپ اپنی توانائی دشمنوں پر ضائع کر رہے ہیں یا اپنی بہترین زندگی بنانے پر؟ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، بہت ساری محبتوں کے ساتھ۔ خدا حافظ۔